बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। दो बड़े इवेंट्स जो है सियासी एतबार से आज जो है वो रुनुमा हुए हैं। दोनों पीटीआई के साथ उनका ताल्लुक़ है और आपको मालूम है कि जब से पीटीआई जो है गवर्नमेंट से बाहर आई थी वो ये डिमांड करती आ रही है कि मुल्क के अंदर इलेक्शंस होने चाहिए, आवाम के पास ये हक़ होना चाहिए कि वो जिसको भी मुंतखब करके मुख्तलिफ जो है सूबों में या मरकज़ में वो वहाँ पे उनको भेजते हैं, वो एक गवर्नमेंट फॉर्मेशन करे। और इसी सूरत के अंदर उन्होंने पहले जो है आपने देखा कि शुरू में नेशनल असम्बली से चले गए, फिर दो सूबाई असम्बलियों की हुकूमतें भी ख़त्म कर दी हैं। आज जो है एक बड़ा जो एक हमने एक्टिविटी देखी वो इस्लामाबाद के अंदर देखी है, जहाँ पे तोशाखाना केस के अंदर इमरान खान साहब ने अदालत के सामने पेश होना था, फ़र्द जुर्म जो है वो आयद होना था, लेकिन वो बहरहाल कमरा अदालत तक नहीं पहुंच सके और वहीं पे गाड़ी में ही उनको जो है उनकी हाज़िरी जो है वो कर ली गई। लेकिन इस दौरान काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स जो है वो कोर्ट के अंदर भी, कोर्ट के बाहर अहाता अदालत तो है और बाहर जितना भी एरिया है G11 का और G13 तक, वहाँ पे हमने देखा कि वर्कर्स और पुलिस के दरमियान कार्रवाई होती रही। लाहौर के अंदर जब इमरान खान साहब इस्लामाबाद के लिए निकल गए तो वहाँ पे फिर पुलिस ने जो है एक सर्च ऑपरेशन किया, जिसमें वो क्लेम ये करते हैं कि हमने असलहा जो है वो बरामद किया है, वहाँ पे मंशियात जो है वो बरामद की हैं और इसके अलावा वो कहते हैं कि वहाँ पे पेट्रोल बॉम्ब जो है वो बनाए गए थे। बाकी कुछ इस तरह की चीज़ें थी और कुछ जगहों पे ये कहा गया है जी के अंदर से जो है वो फायरिंग पुलिस के ऊपर की गई, बट ऐसे कोई एविडेंस तो सामने नहीं आया। बहरहाल आज एक मुतअद्दिद हमने देखा है कि इन दोनों जो मेन एक्टिविटीज़ थी पॉलिटिकल, उसके रद्द-ए-अमल में जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई, जिसमें मरियम औरंगज़ेब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शरजील मेमन साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लाहौर के अंदर फवाद चौधरी साहब और उनकी जो पार्टी के बाकी जो काबिरीन हैं, लीडर्स हैं, उन्होंने इसी लाहौर वाक़े के ऊपर रद्द-ए-अमल में ज़मान पार्क के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। निगरां जो वज़ीर इत्तलात हैं और IGPN तमाम ने अपने अपना मौक़िफ़ जो है वो सामने रखा है। बहरहाल मुल्क के अंदर एक अदम इस्तेहकाम की जो सूरत हाल है वो मुसलसल जारी है और दोनों जानिब से इल्ज़ामात जो हैं वो भी अपनी पीक के ऊपर पहुँच चुके हैं और मुल्क के अंदर अदम इस्तेहकाम जो है वो किसी तरफ ठहर नहीं रहा, रुक नहीं रहा। क्या होने वाला है किसी को कोई मालूम नहीं है और आवाम जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि मुल्क जो है वो किस तरफ जा रहा है। मईशत हमारी दिन ब दिन नीचे आ रही है, IMF हमारी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। ये तमाम इश्यूज़ जो हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब तैमूर तालपुर साहब, आप सूबाई वज़ीर हैं सिंध के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया तैमूर साहब, आपने हमें टाइम दिया। जनाब PJ मीर साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, आप कई दहाइयों से पाकिस्तान की सियासत को बड़ी करीब से देखते हैं, TV चैनल के साथ मुंसलिक हैं। मीर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। अज़हर सदीक़ साहब हैं, एडवोकेट सीनियर। अज़हर सदीक़ साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मीर साहब, आपकी तरफ आऊँगा, मुझे ये बताएं कि आज जो सारा कुछ होता रहा है लाहौर में, इस्लामाबाद में, इसको किस तरह से आप देख रहे हैं? मुल्क जो है वो किस तरफ जा रहा है? ये एक बहुत बुरे रास्ते पे जा रहा है। मुझे तो याद आता है, अगर हिस्ट्री आप पढ़ें तो 53, 54, 55 की जो पॉलिटिक्स है उसमें इतनी ऐसी वायलेंस आपने नहीं देखी। 70, 71 के बाद आपने देखा कि क्या हुआ रोड्स के ऊपर। द क्वेश्चन इज कि क्या हम एक दूसरे के साथ बैठ के बात कर सकते, नहीं कर सकते। इस वक्त संजीदगी कोई नहीं दिखा रहा। टू योर क्वेश्चन, आवाम भूखी मर रही है, यहाँ पास स्ट्रगल हो रही है। पास स्ट्रगल के अंदर लोगों पे ये जो गोलियां चलाई जाती हैं या तशद्दुद होता है, फिर ये आज चीजें कुछ बरामद हुई हैं, तो एक्शन एक रिएक्शन हमेशा देता है। अब ये आप कब तक ये एक्शन रिएक्शन करते रहोगे? मुल्क आपको ऑन द वर्ज ऑफ बैंक्रप्सी है और यहाँ हमारे मिनिस्टर्स जो है वो अपनी क्लैरिफिकेशन और जो आपने लफ्ज इस्तेमाल किए कोई कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स को दहशतगर्द और हर किस्म का फितना एंड ऑल दैट इज नॉट द वे हाउ पॉलिटिक्स इज डन। आपकी जितने मर्जी इख्तलाफात हो, आप ऐसी जबान इस्तेमाल नहीं करते। ये मुझे याद है कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा के मुतालिक भी इस तरह की ये जबान इस्तेमाल की गई है और बड़ी बड़ी बातें उनके मुतालिक की गई हैं। क्या यही सियासत रह गई है? इसको हमने रिवाइव करना है? ये क्यों है? ये वजह क्या है? ये फ्रस्ट्रेशन है कि आप लोगों को अपीस कर रहे हैं। आपका अपना टेलीविजन सिस्टम खराब हो गया है
کہ جب ٹیلی ویژن پہ ایک دوسرے پہ گالی گلوچ سے بات نہ کریں تو آپ کی ریٹنگز نہیں آتی ہیں. یہ ریٹنگ کہاں سے آتی ہے؟ عوام سے آتی ہیں. عوام کو کس نے خراب کیا ہے؟ یہ آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ نے اکراس دا بورڈ. تو اگر آپ نے یہی ایک ٹرینڈ آپ نے چلانا ہے تو آپ کے تو ڈویژنز بہت ہو گئے ہوئے ہیں. آپ کے پولیٹیکل ڈویژنز ہیں, ڈومیسٹک ڈویژنز ہیں. اور جب ہم بات کرتے ہیں کشمیر کے اوپر, آج آپ کشمیر کا اگزامپل پاکستان میں دے رہے ہیں کہ پاکستانیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں ایک بڑے غلط راستے پہ جا رہے ہیں. آپ اپنی اکانومی کو ریوائیو کریں. یہ ایک ہی راستہ ہے, دوسرا راستہ کوئی بھی نہیں ہے. بالکل صحیح ہے, ایک ہی بالکل راستہ صحیح ہے. میں آپ کی آپ جی بالکل صحیح ہے میر صاحب. میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. اظہر صدیق صاحب, مجھے یہ بتا دیں کہ کیا عمران خان صاحب کو جو آج ریلیف مل گیا ہے, اس کے باوجود ان کی اریسٹ جو ہے وہ ان کو کیا جا سکتا ہے کسی بھی دوسرے کیس کے اندر کسی بھی وقت, یا آپ سمجھتے ہیں کہ عدالتوں نے ان کو روک رکھا ہے, جتنی بھی ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے, کہ ان کو ضمانت ہے ان کے پاس, لہٰذا ان کو اریسٹ نہیں کیا جا سکتا؟ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی, پاکستانی تاریخ میں اسٹوڈنٹ آف لا تو میں اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس عرصے سے چلا آیا ہوں. یہ اتنا کچھ جو بھٹو کے دور میں نہیں ہوا, اتنا کبھی ڈکٹیٹر کے دور میں نہیں ہوا کہ آپ جھوٹے فراڈ اور فریب پر مبنی پرچے کھائے جائیں. یعنی بدلے لڑنا ہے تو اگر میرٹ پہ باتیں کریں ساری جو میرٹ پہ ہے, لیکن جس طرح سے یہ فاشزم کی گئی ہے, اس لیے لاہور ہائی کورٹ میں گئے تھے, 4 آرڈر لیے تھے. آج اگر آپ صرف اتنا ہی سمجھ لیں, اگر بس آرڈر ہے ابل گل صاحبہ کا جو ایڈمنسٹریٹو جج ہیں اینٹی ٹیررزم کورٹ کی, انہوں نے صرف ایک انویسٹیگیشن آفیسر کو اجازت دی, یا انویسٹیگیشن انچارج ود لیڈی پولیس آفیسر, صرف ایک لیڈی پولیس آفیسر کا لفظ کیا. یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ 200 بندہ یا 100 بندہ لے جائیں, پتہ نہیں کیا کرے. اور یہ ظلم نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عدالت کے ان کے پاس پرمیشن تو تھی سرچ کرنے کی. وہ سوال تو یہ نہیں ہے ہائی کورٹ میں کیا کہہ کے آئے تھے. جی ہائی کورٹ میں کیا کیا ہے کہ ایس ایس بی کرے گا اور یہ چیزیں ساری کریں گی, لیکن وہ کرنے کیا ہیں وہ آپ سمجھیں نا بات کو. مجھے بتائیں کس قانون کے تحت دروازہ توڑا انہوں نے؟ پھلانگ کے جا سکتے تھے. یہ تو ایکسپوز کیا ہے ایک لیڈر جس کو دہشت گردوں سے دھمکیاں ہیں, اس کو راستہ دے دیا. وہ تو کہتے ہیں وہاں زمان پارک میں دہشت گرد جمع کیے ہوئے ہیں انہوں نے. دیکھیں جی, وہ دہشت گرد کیا وہاں سے اٹھ کے آگے گئی, آنکھیں بند تھی ان کی. یہ جو باتیں کر رہے رانا ثناء اللہ, وہاں تک کیسے پہنچ گئے؟ اگر مان لیں آپ یہ بات کو, یعنی شرم آنی چاہیے بات کرتے ہوئے کہ اس کا مطلب ہے کسی کے گھر میں دہشت گرد گھسے تو حکومت کو ویسے ہی. اچھا اظہر صدیق صاحب, اظہر صدیق صاحب یہ مجھے بتا دیں کائنڈلی کہ کیا کنٹیمپٹ کی ہے پولیس نے یا نہیں کی ہے؟ بالکل کی ہے, بالکل کی ہے, بڑی واضح طور پر کی ہے. کہہ دیا تھا انویسٹیگیشن میں, یعنی آج ہی کیا مسئلہ تھا جب یہ طے تھا کہ شبلی فراز نے اور یہ جو کسی نے کرنا تھا کہ آپ آئیں, آپ کو روکا, آپ کو کسی نے نہیں روکا, کسی نے نہیں روکا. لیکن کنٹیمپٹ کیا کی ہے, 2 لوگ آ جاتے, کوئی اعتراض نہیں تھا. پھر دروازہ توڑا آپ نے, پھر آپ نے جس طرح بیٹھ کے وہاں گھر میں توڑ پھوڑ کر کے آئے, اس کی کس نے اجازت دی تھی آپ کو؟ اب تو ہر چیز ثبوت ریکارڈ پہ آ چکی ہے. صرف یہ اور ایس ایس بی ڈسپلن اور یہ سارے ثبوت دیے ہوئے ہیں باقاعدہ. فواد چودھری نے میسیجز کیے ہوئے ہیں ریلیونٹ آفیسرز کو, ان کے ساتھ کوآرڈینیشن رہی ہے. اس کے بعد تو ویسے ختم ہوگی. لیکن ایک اور بات میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں, وہ ریکارڈ کی بات ہے. 144 لگانے کی کوئی ضرورت تھی؟ یہ ایک نیا طریقہ بنایا, 144 لگائیں اور آپ دہشت گردی کے 144 کو بنیاد بنا کر. اچھا مجھے اب یہ بتائیں کہ کیا عمران خان صاحب کی جو اریسٹ ہے وہ اب بھی کی جا سکتی ہے کسی بھی صورتحال میں, یا عدالت نے جیسے ان کو ضمانت دی ہوئی ہے لہٰذا ان کو اریسٹ جو ہے وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز نہیں کر سکتی؟ دیکھیں جی, بڑی واضح طور پر ہم نے پوری ایف آئی آر کی ڈیٹیلیں مانگی تھی ان سے, اس لیے مانگی تھی کہ وہ ریکارڈ پر لے کر آئیں. انہوں نے ایف آئی آر پنجاب پولیس نے دی نہیں, اسلام آباد پولیس کی کو 27 کے قریب نکل آئی. یعنی یہ بھی مذاق ہو گیا ہے کہ کیا کیا ایسا, اور آپ کو عرصے میئر سے روکا تھا انہوں نے, یہ بھی ریکارڈ کی باتیں ہیں. لیکن یہ سمجھنا ہے کہ آج جس کا شو ڈالا ہوا تھا انہوں نے کہ جناب توشہ خانہ پتہ نہیں کیا ہے, وہ کیا نکلا, کھودا پہاڑ نکلا چوہا, کیا ہے وہ کیس؟ وہ ٹھیک ہے ہمارے وکلا سے اسلام آباد میں تھوڑی سی مس ہینڈلنگ ہوئی کہ وہ اختیار سماعت پہلے لینا تھا, اور وہ سمجھنا ضروری ہے ایک عام آدمی کے لیے ہے کیا. چلیں اچھا اظہر صاحب, مجھے فائنل یہ مجھے بتا دیں کہ یہ جو جب سائن کر دیا ہے عمران خان صاحب نے اپنی کورٹ میں اپنی حاضری کو, تو وہ فائل بیچ میں سے کافی ٹائم سنا ہے کہ وہ بیچ میں کہیں غائب ہو گئی, پتہ نہیں مس پلیس ہو گئی, کہاں چلی گئی تھی وہ؟ یہی تو بدنیتی ہے موجودہ حکومت کی کہ وہ جان کے ایسے حالات بنانا چاہ رہے ہیں کہ کنفیوژن اتنا کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ نہیں اب ہو سکتی. اب راستے بڑے کم ہیں, دروازے
اور سمپل سی بات ہے کہ ہے کیا، اب تو پھنس جائیں گے نا. چلیں فائنلی یہ ڈائریکٹ بتا دیں جی، فائنلی شبلی فراز صاحب پہ کسی نے کوئی تشدد بھی کیا کورٹ کے آتے کے اندر یا کہیں پہ؟ جی بالکل آپ کے سامنے ہے. مجھے یہ بتائیں آنسو کا سیل پھینکنے کی ضرورت تھی کوئی یہاں پر؟ یہ تو سارے کا سارا ظلم ہو رہا ہے اس معاشرے پر. کبھی آپ نے دیکھا کہ ڈکٹیٹر کے پیریڈ میں بھی ایسا ہوا؟ ہم نے لائرز موومنٹ چلائی ہیں ایسی، لیکن ہم نے یہ حال نہیں دیکھا کہ جو 13 سیاسی جماعتیں اس وقت جمہوریت کا کھلواڑ کر رہی ہیں، جو مذاق اڑا رہی ہیں، کھیلنا، ہاں وہ لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہی ہیں. اب یہ پلڑے ایسے بنا رہے ہیں کہ کل لیول پلینگ فیلڈ انہیں بھی ویسا ہی ملے گا. وقت آئے گا کہ یہ بھی انہی راستوں پہ آئیں گے. دروازے انہوں نے اپنے لیے بند کر دی ہیں، مشکل حالات بنا لی ہیں. لیکن یاد رکھیے گا قانون کی حکمرانی ہونی ہے. عمران خان سرنڈر کیا عدالتوں میں، ورنہ یہ تو پروٹیکٹیو بیلیں بھی لینے جاتے تھے، یہ تو پیش ہی نہیں ہوتے تھے. ٹھیک ہو گیا، میں آپ کی طرف آتا ہوں جی، میں آپ کی طرف آتا ہوں. پی جے میر صاحب کائنڈلی مجھے یہ بتا دیں کہ یہ لیول پلینگ فیلڈ کی جو بات کرتی ہیں بار بار مریم صاحبہ، اور آئی تھنک کہ ان کا سب سے زیادہ یہ ایک مطالبہ ہے، اور وہ لیول پلینگ فیلڈ بظاہر لگتا یہ ہے کہ چونکہ 2018 کے جب انتخابات ہوئے تھے، ایک تو نواز شریف صاحب کو جب وہ وزیر اعظم تھے تو نااہل کر دیا گیا، ان کو وزارت عظمیٰ سے جو ہے وہ فارغ کر دیا گیا. پھر جب الیکشن ہو رہے تھے تو وہ جیل میں تھے. اب لگتا یہ ہے کہ مریم صاحبہ کی بھی شاید یہ خواہش ہے کہ وہ چاہتی ہیں عمران خان کو نااہل بھی کیا جائے اور الیکشن سے قبل جو ہے وہ بھی جیل میں چلے جائیں، تو تب یہ ترازو کا پلڑا جو ہے وہ برابر ہوگا. ڈو یو تھنک کہ یہ ڈیمانڈ جو ان کی ہے یہ اپلیکیبل ہے، پریکٹیکیبل ہے، اور کیا واقعی میں عمران خان صاحب کو فیس کرنا پڑے گا یہ سارا کچھ؟ دیکھیں، عمران کو ہر حالت میں انہوں نے فیس کرنا ہے، اس کے اندر دو رائے نہیں ہے. عمران آپ کو اچھا لگے یا مجھے برا لگے یا مجھے اچھا لگے، عمران ایک حقیقت ہے اور ایک بہت پاپولر لیڈر ہے، ایک اور ایک نالجڈ ہے. دوسری چیز جو مریم بات کر رہی ہیں وہ بالکل اچھی بات کر رہی ہیں، یہی عمران کہہ رہا ہے. بھائی اس کو بھی لیول پلینگ فیلڈ چاہیے نا، تو اگر یہ مانگ رہی ہے تو عمران بھی کہہ رہا ہے تو اس پہ بیٹھ کے بات کرو پھر لیول پلینگ فیلڈ. کیونکہ بات تو دیکھو نا، جو بھی پارٹی ہے وہ کہتی ہے بےمانی نہ ہو الیکشن کمیشن سے، تو اگر وہ کہتی ہے بےمانی نہ ہو تو عمران کا بھی یہی مطالبہ ہے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ بھئی الیکشن کمشنر جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. اور اگر آپ ڈیموکریسیز کی بات کرتے ہیں، کسی کو اگر آپ ٹینٹ بھی کر دیں نا، پینٹ بھی کر دیں، وہ شرافت سے ریزائن کر جاتا ہے، وہ بیٹھا نہیں رہتا، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ دیکھو اگر مجھے کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا ہے تو میں کیوں بیٹھ کے پریزائڈ کروں. سو اس الیکشن کمشنر کو آئی تھنک عزت کے طور پہ اور اپنی انٹیگریٹی کے طور پہ ریزائن کر دینا چاہیے. سمپل از دیٹ. اس کے اندر کیا ہوگا، آپ مل کے بیٹھ جائیں، کسی اور کو بنا لیں، آپ کر لیں اس کو. اب آپ نے نیب کا چیئرمین لگایا ہے، یہ میری نظر میں I've seen him جب when he was working in the embassy in Washington. ان کو میں نے یہاں پاکستان بھی دیکھا، یہ ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں شوکت عزیز کے. یہ ایک اپرائٹ آفیسر ہیں and I expect that he will be always a fair person. اب یہ ٹائم آپ کو بتائے گا، کیونکہ ہر بندہ یہاں کہتے ہیں نا پاکستان میں، یہ صدیق صاحب will bear me out حضرت صاحب کے نمبر 1 یہاں جو لائرز ہوتے ہیں دونوں سائڈ پہ they know the truth. The judge is on trial in Pakistan. So basically we've got is the judge an honest a deliverer or not. تو آج آپ کی جوڈیشری جو ہے آپ کے ججز ٹرائل پہ، سمپل از دیٹ. اینڈ وی ایکسپیکٹ an honorable sort of a hearing from them and on merit. ختم ہوگی بات. یار اگر آج آپ کی یہ ججز میرٹ پہ نہیں کریں گے نا، خدا کی قسم یہ پاکستان اس موڑ پہ چلا جائے گا. آپ بڑی بزنس کی FDI کی بات کرتے ہیں، ایک بندہ یہاں پیسہ نہیں لے کے آئے گا. آپ کا پاکستانی ویسے بھاگ گیا ہے آپ کے سسٹم کے ساتھ، اس نے دبئی کے اندر، پورچوگل کے اندر، اسپین کے اندر وہاں جا کے اس نے پیسہ انویسٹ کر دیا. پاکستان میں نہیں لے کے آ رہا ہے. کیوں؟ ریکڈیک کے بعد آپ دیکھ لو کہ آپ کا حال کیا ہوا ہے. سو بیسکلی لوگ ڈر گئے ہیں. تو ہمیں اپنے جوڈیشری سسٹم کو تکڑا کرنا ہے اور ان کو انکریج کرنا ہے اور ان کو کوشش کرنا ہے کہ یہ کسی کے انفلوئنس میں نہ آئے. جو اب تھوڑی سی بات ہوتی ہے ریلیف مل گیا، اور بھائی ریلیف کیا ہوتا ہے؟ کوئی پیراڈول دیتا ہے کوئی؟ وہ تو قانونی طور پہ جو بات ہوگی وہ وہی کریں گے. لیکن ہم نے ہر چیز کو بظاہر لگتا یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ کی بات سنی جائے تو وہ لگتا یہ ہے جیسے عمران، جیسے وہ کہتے ہیں جی ایک ہی پیشی میں جو ہے عمران خان صاحب کو کل جو ہے وہ 9 مقدمات کے اندر وہ مل گئی، بیل مل گئی. تو وہ بظاہر لگتا یہ ہے کہ وہ مطلب دبے لفظوں میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی. PMLN کی جو قیادت ہے
اور عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ہر کوئی ریلیف دے رہا ہے, اور یہ ان کا جو پروجیکٹ ہے وہ ایک طرف سے شاید کہیں سے بند ہو گیا لیکن دوسری طرف سے اب یہ پروجیکٹ جو ہے وہ جاری ہے. دیکھیں عمران اس وقت اللہ کے فضل سے پہلی نان کرکٹنگ سینچری کرنے والے ہیں, ان کو مبارکباد دیں. یہ واحد لیڈر ہوں گے جن کی پہلی سینچری ہوگی, کہ جتنے کیسز ان پہ ہو گئے میں خیال 90 کے قریب ہو گئے ہیں, اور اس میں دو پلیئرز آؤٹ بھی ہو گئے, 2 جو بیچارے مارے گئے ہیں. اب انجرڈ کتنے, ریٹائرڈ ہرٹ کتنے, یہ تو اب ہسپتالوں سے آپ کو پتہ چلے گا. تو یہ جو ان کے ساتھ یہ جو میچ ہو رہا ہے یہ اچھی بات نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی عمران سے کوئی پرابلم ہے یار اس کے ساتھ بیٹھ جاؤ. اب وہ بیٹھنے کی بات کرتا ہے, یہ ٹانٹنگ آگے شروع ہو گئی ہے. لیکن عمران خان صاحب کے اندر بھی تھوڑا سا آپ کو معلوم ہے کہ ان کے اندر بھی ایک ایگو اور ضد تو ہے نا, وہ جب یہ کہتے ہیں جی میں چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, آپ نے مطلب بات کرنی ہے تو صرف الیکشن پہ بات کریں. وین یو پٹ سو مینی پری کنڈیشنز یو نو فار دا ٹاکس دین اٹ بیکمز ویری ڈیفیکلٹ. اور جب آپ دوسروں کو ڈسکریڈٹ کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر وہ بھی ان کے ساتھ ویسے ہی ڈیل کر رہے ہیں جیسے یہ اپنے دور کے اندر لوگوں کے ساتھ ڈیل کرتے رہے. پھر دیکھیں آپ بات صحیح کر رہے ہیں. عمران یہ ایک نیا پلیئر فرام اے پریشر گروپ انٹو پولیٹیکل پارٹی آئے. اب یہ جب اندر آئے ہیں اب ان کو بڑی بڑی چیزیں نظر آئی ہیں. باہر بیٹھ کے وہ کہتے ہیں نا دور کے خواب سہانے, اندر آ کے ریالٹی کچھ اور ہوتی ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا, کئی جگہ پہ ہیں آئی واز ناٹ ان فیور کہ بھئی یہ پنجاب گورنمنٹ سے چلے جائیں, آئی واز ناٹ ان فیور کہ یہ اسمبلیوں سے چلے جائیں. دیکھو نا ہم نے جو بات کرنی ہے وہ اسمبلیز کے اندر کرنی ہے. آپ نے کھلی پلینگ فیلڈ دے دی ہے اس کو اپوزیشن کو, یا ان کی اپوزیشن کو یا آج کی گورنمنٹ کو کہ جو مرضی کریں. اب یہ آئے ہیں, یہ دیکھو کیا کہتے جی, انہوں نے اپنے کیسز ختم کرا دیے. اور بھائی اگر تم اسمبلی میں بیٹھے ہوتے تو کوئی بات تو ہوتی نا. تو باہر بیٹھ کے کیا کرنا ہے, کیا ہر چیز ہم نے ڈی چوک سے تو نہیں چلانا نا یہ ملک, ہم نے چلانا ہے تھرو دا پارلیمنٹ, اینڈ پارلیمنٹ از سینکروسینکٹ. یہ بالکل ایک آئی مین اٹ از دا فائنل فرنٹیئر. سو اگر ہم وہاں نہیں جائیں گے تو یس آئی ٹوٹلی ایگری, ان سے غلطیاں ہوئی ہیں, لیکن غلطیوں کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ آپ ان کو لتاڑتے جاؤ. اور بھائی پالیٹکس کے اندر اتار چڑھاؤ ہوتا ہے, آج یہ نیچے ہیں کل اوپر ہوں گے, پھر کیا ہوگا. اور یہ اگر انہوں نے رویہ کر لیا کہ جو ان کے ساتھ آج ہو رہا ہے تو پھر پاکستان کو تو اللہ ہی حافظ ہے. ٹھیک ہے, ایک شارٹ بریک لیتے جی, ایک شارٹ بریک لے لیتے ہیں. 2 امپورٹنٹ چیزیں ناظرین بریک سے پہلے. ایک تو یہ کہ نگراں حکومت جو ہے جس طرح سے وہاں پہ وہ کر رہی ہے کام, اور رانا صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے جو ہے نگراں حکومت کو مدد بھی کی ہے, سپورٹ بھی کی ہے. نگراں حکومتوں کا بنیادی طور پہ مینڈیٹ کیا ہوتا ہے, ایک تو یہ سوال. اور دوسرا یہ ہے کہ عمران خان صاحب جب ہر ادارے کے اوپر, ہر شخصیت کے اوپر جب وہ ایک آئیڈیلسٹک ذہن کے ساتھ جب جا کے گفتگو کرتے ہیں تو وہ پریکٹیکل پالیٹکس سے لگتا ہی ہے کہ بہت دور جا رہے ہیں. سب کو جب آپ ڈسکریڈٹ کرنا شروع کر دیں گے تو پھر آپ نے کس کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے. ریاست کے اندر آپ نے سارے ادارے ہیں, سارے انسٹیٹیوشنز ہیں, سارے لوگ ہیں, ان کو لے کے آپ نے چلنا ہے. اس چیز کے اوپر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک بالکل آئیڈیلسٹک صورتحال میں چلے جاتے ہیں. اس پہ گفتگو کریں گے, بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہمیں جوائن کیا ہے شوکت یوسف زئی صاحب نے, ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب پی جے میر صاحب سینئر صحافی ہیں, تیمور تالپور صاحب صوبائی وزیر ہیں سندھ کے. شوکت صاحب آپ لائن پہ, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل آ رہی ہے. اب یہ مجھے بتا دیں کہ آپ لوگوں کی اسٹریٹجی کیا ہے جو کچھ زمان پاک میں آج ہوا ہے اس کے بعد. اور یہ آپ لوگوں کے اوپر الزام ہے کہ آپ لوگوں نے وہاں پہ ایک تو رانا ثناء اللہ صاحب اور جو نگراں حکومت ہے وہ کہتی ہے جی کہ یہ دہشت گردی کا خدا نخواستہ جو ہے کوئی اڈہ تھا جہاں پہ اسلحہ تھا, جہاں پہ منشیات تھی, جہاں پہ پیٹرول بوم تھے, پتہ نہیں اور کیا کیا انہوں نے برآمد کیا ہے وہاں سے, جس سے پولیس ویسے ہمارے یہاں پاکستان کے اندر برآمد کر لیتی ہے. تو یہ کیوں آپ لوگوں نے اس قسم کے لوگوں کو زمان پاک میں جگہ دی ہوئی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سب سے پہلے تو میں شدید مذمت کرتا ہوں کہ جب عمران خان زمان پارک میں تھے تو ان کی جرت نہیں تھی کہ وہ آ جاتے, ان کو گرفتار کر لیتے یا ان کی سرچنگ وہ کر لیتے. دوسری بات یہ کہ دیکھیں ایک عدالتی حکم تھا, اس کے انہوں نے ضمانت بھی دے رکھی عدالت نے, اور عدالت کے حکم پہ وہ اسلام آباد پہنچے. عدالت میں پیشی ہو رہی تھی, اس میں رکاوٹیں ڈالی گئی, ادھر جا کے انہوں نے آپریشن شروع کیا. اور جس طریقے سے نیتے کارکنوں کو آپ مجھے بتائیں کہ کس کارکن کے پاس بندوق تھی جب وہ گرفتاریاں کر رہے تھے اور جب ان کی پٹائیاں ہو رہی تھی, تو کس کے پاس, کس نے مزاحمت کی؟
यानी इतने नहते लोगों को जिस तरह मारा गया, एक जब आप पकड़ लेते हैं तो क्या आप दुश्मन हैं या कोई आप पार्टी बने हुए हैं किसी के साथ? ये क्या मसला था कि इतना एक तरफ करके फिर उसको डंडे बरसाओ इस तरह? तो ये जो तरीकाकार अपनाया गया है ना, इसकी मैं शदीद मजम्मत करता हूँ। दूसरा ये कि यहाँ जब अदालत आ रहे थे तो क्यों रुकावटें डाली गई, क्यों कंटेनर लगाए गए? ये तो पहले उन्होंने कह दिया था मैं अदालत जाना चाहता हूँ, अदालत में पेश होना ये चाहता हूँ। वो तो राना सनाउल्लाह अदालत साहब ने में कहा है कि क्यों- आपको सिक्योरिटी, आप कहते हैं कि मुझे जान राना को खतरा सनाउल्लाह है, की सिक्योरिटी वो हमें कहते नहीं हैं मुझे, चाहिए। आप जब कहते हैं जान को खतरा है तो हमने आपकी सिक्योरिटी के लिए वहां पे सब कुछ ब्लॉक कर दिया, सील कर मेरी दिया। बात सुने, सिक्योरिटी के लिए ये होता है कि आप पूरे इस्लामाबाद को बंद कर दें, और ये भी कि उनको अदालत के रास्ते भी बंद कर दें। अदालत के रास्ते तो नहीं बंद करना चाहिए था ना, लेकिन ये तो इनके ख्याल था कि हम 3-4 बजे तक इनको रखेंगे यहाँ पे, और शायद ये कई बर्गर वर्कर्स हैं और एक आधा आंसू गैस के शेल फेंक के इनको मुंतशिर कर देंगे। अब ये इसका जो है ना, ये अपना जहन चेंज कर दे। इसका जहन जो है वज़ीर दाखिला का, ये क्रिमिनल जहन है। इस सियासी वर्करों पे इतने तशद्दुद नहीं होता है। आपके जिस तरह इमरान खान ने ये जरूर कहा है कि वो करप्ट लोगों के साथ नहीं निगोशिएशन करता है, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि मैं निगोशिएशन करता हूँ लेकिन करप्शन के ऊपर नहीं करता हूँ। तो आप समझे ना, जब करप्शन की बात आप करते हैं कि जी करप्शन के ऊपर भी आप बात करें, जो केसेस है वो भी खत्म करें, तो वो तो नहीं कर सकता है। क्या ये इमरान खान का पैसा तो नहीं है, ना ये किसी के जात का पैसा है, ये कौम का पैसा है। अगर किसी ने कहा है चलिए वो करप्शन तो एक देखें ब्रॉडर, ब्रॉडर देखें ना अभी तो सूरत हाल इस वक्त जो हम फंसे हुए हैं ना, वो तो हम इलेक्शन के अंदर फंसे हुए हैं ना। आप लोग पहले चाहते हैं, वो कहते हैं जी इकट्ठे करेंगे बिकॉज वी डोंट हैव अ फंड्स, ईसीपी कह रहे हैं हमारे पास कुछ भी नहीं है ना, सिक्योरिटी देने के लिए तैयार हैं लोग, फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है वो पैसे देने के लिए तैयार नहीं है, सूबाई हुकूमतें जो हैं वो हमें स्टाफ देने के लिए तैयार नहीं है। तो जी मैं एक अर्ज करूं, अगर ये रिवायत बन गई ना तो पाकिस्तान तो हर वक्त क्राइसिस में रहता है, फिर तो कोई इलेक्शन ही नहीं होगा। ये तो हर इलेक्शन में लोग आके कहेंगे जी पैसा नहीं है, लेकिन जिस ढटाई के साथ ये गवर्नमेंट कर रही है, जिस तरह वायलेट नहीं, वो तो इसलिए देखें, वो तो बजायर लगता ये है ना, वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ने असम्बलियों के अंदर खड़े होकर खुदकुश बम्बार की तरह उन्होंने ये सारा कुछ किया, जानबूझ के क्राइसिस क्रिएट किए हैं, और जाहिर है वो इस हवाले से फिर आपको इलेक्शन नहीं करने दे रहे अर्ली। कि ये सिर्फ हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये कोई इमरान खान की जंग नहीं है कि हम इसको डिफेंड कर रहे हैं अकेले बैठ के। अभी आज देखें ना, आज मीडिया को किस तरह पैमरा ने रोका। ये जो हरकतें हो रही है ना, ये ऐसा नहीं है कि ये पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है, मैं ये समझता हूँ। ये किसी पार्टी को आप रोक तो नहीं सकते हैं ना। आप कितने लोगों को रोकेंगे? आप इलेक्शन तो कराए ना। नवाज शरीफ जैसे बंदे की और शहबाज शरीफ जैसे बंदे की भी जमानत जब्त हो जाएगी, इस तरह की सिचुएशन बनी है। इनको पता ही नहीं है क्या हो रहा है इस मुल्क के साथ। ये तो शुक्र है कौम बन रही है, और आपने देख लिया कि अब ये बर्गर कभी वो नहीं कह सकता, कोई ताना भी नहीं दे सकता है कि ये बर्गर है। लोग खड़े होते हैं, सीने पे तान कर खड़े हैं इस पर। ये क्या है, मुल्क को किस तरफ ले जाना चाहता है मुझे बताएं। लोगों को तशद्दुद करके ये समझते हैं कि हम कोई बहुत बड़ा कारनामा कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह जो है वो आए ना, अकेले खुद आए, इतना बहादुर। चले मैं पीछे मीर साहब की तरफ भी जाता हूँ। मुझे ये बता दें कि आप लोग पूरे के पूरे, वो कहते हैं पूरी की पूरी बारात वायलेट कर रहे हैं, आईन कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं ये, और ये पूरा शौकत साहब आप लोग देखें में डाला जा रहा है। अदालतों में पूरी बारात लेके 1,000 2,000 बंदों को लेने, क्या इससे पहले नहीं लेके गए हैं? आपको बारातें अपनी नजर नहीं आई इन लोगों की जो आपके आका हैं? ये इनको आप नहीं देख रहे थे कि जब जरदारी पेश होता था कितने लोग आते थे? नहीं, मेरे तो आका नहीं है वो, मेरे आपके मुंह से कोई लफ्ज नहीं निकला कि बारात आती थी। आप कोई गलत बात, क्या था वो? जनाजे थे वो, क्या थे? वो शौकत साहब बात तो सुने, आप तो पता नहीं, आप लोग सियासतदान जो है ना, वो मेरे आका क्यों होंगे भाई? वो आपके आका होंगे, है ना? ये क्वेश्चन आप इस किस्म की, आप लोग बजाय इसके कि जवाब दें, आप लोग जवाब दिया ना, आप लोग मीडिया आईना दिखा रहा हूं ना। नहीं, मुझे क्या आईना आप दिखा रहे हैं? आप अपने आप को आईना दिखाएं। जिस मीडिया ने ये आप लोगों ने केपी का बेड़ा गर्क कर दिया पिछले 12 सालों में, आप मुझे आईना दिखा रहे हैं। तनाज़ा निकाल दिया उस जमहूरियत का। मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये हुकूमत के आप बताते कि ये क्यों जुल्म हो रहा है, कितने वर्करों के साथ जो जुल्म हो रहा है, तशद्दुद हो रहा है, तो आप कहें ना टीवी में बैठ के कहते कि ये जुल्म हो रहा है। मीर साहब क्या कहेंगे जी, इस वक्त जो सियासी टेम्परेचर है आपको समझ आ रही है? शौकत यूसुफजई साहब जो हैं वो हमारे ऊपर अब चढ़ दौड़े हैं, मेहरबानी है उनकी। देखें, जो शौकत बात कर रहे हैं, बात तो हकीकत है।
اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ بچوں پہ گولیاں چلائیں گے, ان پہ شیلنگ کریں گے, یہ کیا عمران خان یا بھٹو صاحب یا نواز شریف یا دوسرے یہ کیا لوگوں کو کہتے ہیں؟ لوگ نکلتے ہیں اپنے لیے, یہ آئے, ان کو کسی کو شوق نہیں ہے لاٹیاں کھانے اور یہ ٹیئر گیس کے شیلز فیس کرنے کا, کسی کو کوئی شوق نہیں ہے. یہ جو بھی نکلتا ہے, جس پارٹی کا نکلتا ہے, اس کی محبت میں نکلتا ہے. تو آج آپ کو ایک مناظر نظر آتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لیے نکلیں, تو then they must be respected. And I totally agree with شوکت کہ نمبر 1 یہ پولیس اپنے ایمبٹ میں کام کرے. قانونی ایمبٹ کے اندر جب تک یہ کام نہیں کرے گی, کل ان کی حکومت آئے گی, پھر کیا کرو گے؟ یہی کرو گے, یہ نہیں کرنا. اب مجھے جی میر صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو نگراں حکومت ہے اس کا مینڈیٹ کیا ہے, یہ جو کچھ آج زمان پارک کے اندر ہوا؟ دیکھیں, نگران حکومت کا ایک ہی ٹائم ہوتا ہے, وہ کیئر ٹیکر ہے. اس کا مطلب ہے کیئر کرے, لک آفٹر واٹ از گوئنگ آن, بٹ پریپیئر فار دی الیکشنز. کانسٹیٹیوشنلی 90 ڈیز کا ہوتا ہے, آپ نے 90 ڈیز کے بعد الیکشنز کروا دینے. نہیں کروائیں گے, پھر 2 الٹرنیٹیوز ہیں, یا تو کورٹ ان کو کنٹیمپٹ میں ڈالتی ہے یا آرمی انٹروین کرتی ہے, اگر تو کانسٹیٹیوشن کو دیکھنا ہے. نہیں کوئی بولے گا ان دونوں کے اندر, پھر سول ڈس اوبیڈینس ہوگی. آج دیکھو نا, ٹرمپ کہتا ہے کہ مجھے ٹیوزڈے کو اریسٹ کر دیں گے, اوکے, اسے لوگوں کو کہہ دیا نکل آؤ باہر. اسے آج اوپنلی کہہ دیا, ہر نیشنل انٹرنیشنل نیٹ ورک کے اوپر ہے, نکل آؤ باہر. تو پھر کیا ہوگا وہاں بھی, اگر اور وہ بھی پھر جائیں گے جنرل الیکشنز کی طرف, دیٹ ول بی دا فرسٹ کال. سو اس وقت ہم نے اپنے گھر کو دیکھنا ہے, اپنے گھر کو ایک ہی طریقے سے. جو انسان کہتا تھا یہاں بیٹھ کے اور بڑے تکڑے طریقے سے میں ان سے بات نہیں کروں گا, چور ہے یہ, آج اس نے پولیٹیکلی ایک موو کی ہے کہ آپ بھی بیٹھو بات کرو. سو اب یہ تیار نہیں ہے بات کرنے کے لیے, تو مجھے بتاؤ جائے تو جائے کہاں؟ تیمور صاحب آپ لائن پہ, آواز آ رہی ہے جی آپ کو؟ جی جی, آئی کین ہیئر یو. بہت شکریہ آپ کا. اب یہ مجھے بتا دیں کہ جس طرح سے ابھی آپ نے شوکت یوسف زئی صاحب کو سنا ہوگا کہ جس طرح سے پولیس جو ہے وہ سختی کر رہی ہے, تشدد کر رہی ہے ورکرز کے اوپر, ڈو یو تھنک کہ ایک ڈیموکریٹک سوسائٹی کے اندر یہ سارا کچھ ہونا چاہیے؟ بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے, پر پھر لا آف دا لینڈ تو چلنا چاہیے نا. اگر آپ جو ہے اسٹیٹ کی ریٹ کو آپ چیلنج کر دیں گے تو آپ کیا ایگزامپل سیٹ کر رہے ہیں؟ آپ جو پولیس آئے گی آپ کو اریسٹ کرنے کے, ان کے پیٹرول بامبس پھینکیں گے اور آپ ان کو پتھر مار کے سر پھاڑیں گے, تو آپ کے خیال سے وہ آپ کو گفٹ میں پھول دیں گے؟ جب آپ لڑیں گے پولیس کے ساتھ تو پولیس ہیز ٹو ریٹیلیٹ. یو ہیو ٹو سب ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگس فار اے نیشن کہ وہاں پر ریٹ آف لا قائم رہے. کل کو ہر کوئی غنڈہ بدماش ہر کوئی یہی کرے گا, ہر کسی پر 200-400 بندے تو ہر غنڈے بدماش پر آ کے کھڑا کر دیں گے, باہر گرفتاری نہیں دیں گے, پولیس کو جوتے ماریں گے. تو یہ کہیں کسی سویلائزڈ سوسائٹی میں نہیں ہوتا. اگر کورٹ عمران خان کو کہہ رہا ہے کہ تم آؤ اور پیش ہو, تو پیش ہونے میں کیا ہے؟ اگر آپ پیش نہیں ہوں گے تو کیا یہ پولیس کی ڈیوٹی نہیں ہے کہ اس جج کے کہنے پر آپ کو پیش کرے؟ اور جب وہ قانون فالو کرتے ہوئے عمران نیازی کے گھر پہ آئیں گے تو ان کے ساتھ یہ سلوک ہوگا؟ تو یہ it doesn't happen and it should not happen anywhere. بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ کہ ہم بات کرنے کو تیار ہیں. آپ کل تک تو ہمیں گالیاں دے رہے تھے, کل تک پریزیڈنٹ زرداری آپ کے بندوق کی نوک پہ تھے, مریم نواز کے آپ نے اے سی سارے ہٹا دیے تھے, ہماری بہن ادی فریال کو آپ نے جو ہے عید کی رات کو 12 بجے مڈ نائٹ ہسپتال سے نکال کے اور آپ نے شفٹ کیا جا کے لاک اپ کے اندر. تو آپ آج ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں؟ آپ تو چیف آف آرمی اسٹاف کو تو فون اٹینڈ نہیں کرنا تھا آپ کو, آج آپ ان کو بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں ان سے بات کرنے کو تیار ہوں. جی آپ تو چیف سے بات کرنے کو تیار ہیں, کیا چیف ایک ایسے شخص سے بات کرے گا جس نے پوری انسٹیٹیوشنز کا کھانا خراب کر دیا؟ کیا کیا جھوٹے الزام لگائے, سائفر سے لے کے پہلے باجوہ صاحب پہ الزام تھا, پھر باجوہ صاحب سے ہٹا کے کسی اور پہ لگا دیا. تو یہ بیسیکلی پولیٹیشین ہیز ٹو بی آف اے اسٹیبل مائنڈ سیٹ. اس کا دماغ اسٹیبل نہیں ہے. یہ ایک چیز پہ آپ مجھے بتا دیں, جب پی ایم تھا یا جب پی ایم سے ہٹائے, ایک چیز نے کہی ہو اور اس پہ کھڑا رہا ہو, قائم رہا ہو, ہر بات پہ یو ٹرن. ایسا شخص سیاست نہیں کر سکتا. آج اس پہ الزام, دوسرے اچھا پہ تیمور الزام. صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ ایک تو ملینز آف ڈالرز دے کے ان کے وہاں پہ لابی کر رہا ہے, جن کو خود گالیاں دیتا تھا. تو اس طرح ملک نہیں چلتے. یس, the situation is very sad اور اس کو صحیح کرنا پڑے گا, پر سب سے پہلے جو اس اسٹیٹ کی ریٹ ہے وہ آپ کو قائم کرنی پڑے گی, ورنہ قانون آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا.
यहाँ पर जो हालात हैं पहले ही कोई अच्छे नहीं तैमूर है साहब मुझे और बदतर जी होंगे। आवाज़ आ तो रही है इमरान आपको? तैमूर साहब एक तो मुझे ये बता दें कि तकरीबन वो कहते हैं 1995 के करीब मुकदमात जो हैं मेरे ऊपर बना दिए गए हैं पूरे मुल्क के अंदर इमरान खान साहब, और दूसरा ये है कि ज़मान पार्क में जिस तरह से जाके ऑपरेशन आज पुलिस ने किया, एक निगरान हुकूमत जो है, डू यू थिंक कि उसका ये मैंडेट होता है या उसका मैंडेट ये होता है कि कंड्यूसिव इन्वायरमेंट जो है वो आपने सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को प्रोवाइड करना है टू लॉन्च पॉलिटिकल कैंपेन फॉर द इलेक्शंस? बिल्कुल ये जिम्मेदारी है केयरटेकर गवर्नमेंट की कि वो पॉलिटिकली मैन्यूवर करें, हर चीज को कंट्रोल में रखें, इलेक्शंस के लिए अच्छा साजगार माहौल बनाएं। पर ये भी केयरटेकर हुकूमत का ही जिम्मा होता है कि अगर आपकी पुलिस पिट रही है, कोर्ट के ऑर्डर पर किसी को गिरफ्तार करने गई है, तो वहां पर पेट्रोल बॉम्ब फेंके जा रहे हैं, तो बिल्कुल ये उनका इट कम्स इन देयर एम्बिट। चलें यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक ले लेते हैं क्विकली नाजरीन, वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है शेख वकास साहब ने, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। मीर साहब हमारे साथ हैं, पीजे मीर साहब। मीर साहब ये जो तलखी है इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है, आगे कैसे बढ़ेंगे, या माहौल जो है वो ऐसा ही रहेगा? तो फिर तो मुझे लगता नहीं है कि ऐसे महसूस हो रहा है और लोग भी ये बात कर रहे हैं कि क्या हमारी सियासत किसी बंद गली में जाके रुक गई है? सवाल है। हमें यहाँ जो हमारे सीजन्ड पॉलिटिशियंस हैं, आप काउंसिल ऑफ एल्डर्स कह दें, सारे प्रोविंसेस से बिठाएं इधर और एक कॉमन एजेंडा पे जाके कल्मिनेट करें, क्योंकि ये जो एक एक्शन और उसके साथ रिएक्शन, अब देखें ना, अगर पुलिस मारेगी किसी को तो जो एक आम आदमी पाकिस्तान का नहीं है, ये पूरी दुनिया में होता है, वहां भी पेट्रोल बम्स लगाते हैं, वहां भी ये गुलेले मारते हैं, हर चीज करते हैं, बट दैट इज नॉट द आंसर। आई एग्री विद तालपुर साहब के आपने रिट ऑफ द स्टेट भी तो रखनी है ना, क्योंकि कल हालात जब सही होंगे, यही पुलिस वाले, इनकी क्या इज्जत होगी मुझे बता दो, क्या इज्जत होगी? कोई इज्जत नहीं होगी, इनकी कोई वैल्यू नहीं है। इसीलिए हमारे मुल्क के अंदर रेंजर्स बार बार आ जाते हैं जहां सिचुएशन क्रिटिकल हो जाती है। तो पुलिस को भी चाहिए अपने एम्बिट में काम करे, बिल्कुल जो गलत करता है उसको पकड़ो, मत छोड़ो, बिल्कुल। इट डजंट मैटर गवर्नमेंट की तरफ से या ऑपोजिशन। लेकिन ये इंप्रेशन क्यों दिया जाता है मीर साहब के जो आईजी पंजाब हैं वो बजाय इसके कि निगरान वजीर आला के मातहत हैं, ही शुड बी टेकिंग डायरेक्शन फ्रॉम हिम, लेकिन वो फेडरल से या कहीं और से कुछ ऐसे लोग हैं जो किसी भी हुकूमत के साथ उनका ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो डायरेक्शंस दे रहे हैं, वो उनकी ईमा के ऊपर ये सारा कुछ कर रहे हैं। देखें वही जो आईजी इस्लामाबाद है वो फेडरल गवर्नमेंट के अंदर आता है, ये जो है आईजी पंजाब ये चीफ मिनिस्टर के अंदर आता है। तो पंजाब के अंदर तो चीफ मिनिस्टर जो इंटरिम होते हैं, जो केयर टेकर हैं, दैट कम्स अंडर हिज एम्बिट। द क्वेश्चन इज इट डजंट मैटर जो मर्जी जहां से हो, आपने कानून को विद अ लेटर एंड स्पिरिट करना है। अब ये एक कभी जिक्र हुआ, आपने पकड़ लिया एक को, मैंने टीवी पे देख रहा हूं, उसको तुमने पकड़ लिया है और फिर लाठियां मार रहे हो यार, उसके सिर पे मार रहे हो। व्हाई? ये आपके दुश्मन है कोई यार? उसको तुमने पकड़ लिया, बंद कर दो तुम। पब्लिकली हम देख रहे हैं कि ये एक तशद्दुद हो रहा है। दिस इज नॉट व्हाट द लॉ सेज टू यू। बिल्कुल सही है। ठीक है शेख साहब, शुक्रिया आपके टाइम का। ये बताएं कि निगरान हुकूमत ने जिस किस्म का ज़मान पाक में एक्शन किया है, अब क्या स्ट्रैटेजी होगी पीटीआई की इस तरह की सूरत हाल को डील करने की? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं कंडेम करता हूँ आज सुबह के एक्शन। ज्यादती की है, जुल्म किया है, बुज़दिली का और घटिया पुने का मुजाहरा किया है। जब तक खान वहां बैठा रहा तब तक तो हिम्मत नहीं हुई। अदालत ने कह दिया कि आपने कोई ऑपरेशन वहां पे नहीं करना। अदालत इनको रोकती रही, अदालत एक एक दिन का एक्सटेंशन देती रही, उसके बाद अदालत ने इनको बताया कि क्या करना है। जैसे ही खान साहब वहां से निकले और उनके साथ जो उनके वर्कर्स, जो डाई हार्ड उनके सपोर्टर्स, वोटर्स, वो वहां निकले, उस खाली इलाके में, घर में जहां पे उनकी मौजूदा मोहतरमा मौजूद थी, उनके मुलाजमों को मारना, पीटीआई के वर्कर्स को मारना, वहां पे मारपीट करनी, उनके घर में घुस के, कोई ये इंसानियत है? कोई शर्म है? मतलब आप क्या बताना चाहते थे? वो वहां पे मौजूद था, आपको इतनी हिम्मत थी तो कर लेते एक दो दिन पहले। इन ड्रामों से काम नहीं चलता कि हम चाहें तो 5 मिनट में पकड़ सकते हैं। हम चाहते ही नहीं थे। अगर चाहते ही नहीं थे तो फिर स्टेट के इदारों को, पुलिस को क्यों लड़वाया आवाम से? अगर तुम चाहते ही नहीं थे इमरान खान को पकड़ना, अगर तुम चाहते ही नहीं थे
जो तुम 5 मिनट में कर सकते हो तुम नहीं चाहते थे, तो फिर क्यों लोगों के दिलों में नफरत अपनी पुलिस के बारे में पैदा किया और उन पुलिस वालों को जो मजबूर होकर वहां पे लोगों के साथ लड़ने के लिए खड़े हो गए? ये तमाशा है। ये जो है ये पीडीएम इस वक्त कर रही है, ये सीन जो आज हमने टीवी के ऊपर देखे हैं या जो 2 दिन पहले 3 दिन पहले देखे हैं, ये लोगों के खसूसन इमरान खान के यंग वोटर्स के ज़हनों पे ये नकूश हैं, ये कभी नहीं मिटेंगे, इससे नफरत पैदा होगी। क्यों आप पुलिस को और अवाम को आपस में लड़वाना चाहते हैं? और जो है ना कि रिट ऑफ द स्टेट, हाँ ऐसी पुलिस की इज्जत होती है जो कानून के लिए खड़ी होती है, रूल ऑफ लॉ के लिए खड़ी होती है। इसलिए नहीं कि 18 ਨੂੰ पेशी है तो 14 ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ जंज लेके आ जाओ, 18 ਨੂੰ पेशी है तो 14 ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ लश्कर लेके आ जाओ कि जनाब हमने अब पकड़ना ही पकड़ना है। शेख साहब थोड़ी सी लेट अस टॉक फ्रैंकली, यू नो, बिकॉज पीएमएलएन जो है ना वो ये चाहती है कि खान जो है उसको डिस्क्वालीफाई भी किया जाए जैसे नवाज शरीफ साहब को किया गया था, और उनको जेल में भी होना चाहिए इलेक्शन से कबल या इलेक्शन के दौरान, बड़े वो यानी इलेक्शन जो है वो खान के बगैर करवाए जाएं। डू यू थिंक इज इट पॉसिबल? अभी ये सारा कुछ मुमकिन है इस तरह से? कोई इलेक्शन खान या खान की पार्टी के बगैर इस मुल्क में मुमकिन नहीं है। जो एक्शन किया है पीडीएम की गवर्नमेंट ने वो इनके गले पड़ा है, वो उल्टा हुआ है। हमेशा इससे इमरान खान का कद बड़ा है। जो भी इनके एडवाइजर्स हैं निकम्मे नालायक हैं, उनको रिएक्शंस का आवाम को गेज नहीं करना आता कि आगे से आवाम रिएक्ट कैसे करेगी। इन्होंने समझा कि आज रात लोग नहीं है बारिश की वजह से और खान को हाई कोर्ट से रिलीफ मिल गया है, हर शहर उसी पीछे देखें, मेरी बात सुने, क्लैरिटी है। किसी चीज को आप दबाने की कोशिश करेंगे, एग्रेशन करेंगे, उसका कद बढ़ जाएगा। आज के सोशल मीडिया के दौर में और ऐसी पार्टी जिसका 80-90% वोटर ही यूथ है और बिल्कुल यंगस्टर है और लड़ने के लिए तैयार है, आप उनको जबरदस्ती पॉलिटिकल सीन से एलिमिनेट नहीं कर सकते, पॉसिबल ही नहीं है। वो जेल में भी हुआ तो भी उसकी पार्टी लड़ेगी, वो जेल से बाहर भी हुआ तो भी उसकी पार्टी लड़ेगी। ये जो पार्टियां इनसे पीटीएम वाले और खसूसन मेरे नून लीग के जो दोस्त हैं वो लड़ रहे हैं, मैंने बताऊं कि वो पाकिस्तान में बैठ के लड़ रहा है, वो लंदन नहीं है, वो कि स्टैम्प पेपर पे चला नहीं गया मुल्क से, अपने घर बैठा था, अब भी वापस आ रहा है अपने घर बैठने के लिए। वो नहीं किसी से डील करेगा जाने के लिए, वो आपके गोडे गिट्टों में बैठ जाएगा और आपको ये हकीकत माननी पड़ेगी। सो अभी भी आपको कहते हैं कि जिस नारे पे आप आए थे ना, महंगाई मुकाओ, बेरोजगारी मुकाओ, फलान मुकाओ, ढीड़ मुकाओ, उस काम के लगो, इलेक्शन कराओ जिस तरह आइन के मुताबिक होना चाहिए। नस्ल का कोई फायदा नहीं है ना, आपको ये लोग भागने देंगे। आपने अपने मुखालिफ पैदा कर लिए हैं, पहले सियासी मुखालिफ थे, अब आप नफरत पैदा करते जा रहे हैं। ये नफरत आपको और आपकी पार्टियों को बाहर के ले जाएगी। देखिए शेख साहब जी, शेख वगास साहब, आई थिंक द टाइम इज रनिंग आउट फॉर दिस गवर्नमेंट कि जो 90 डेज का टाइम था, जाहिर है कि वो एक टाइम दिया हुआ है प्रेसिडेंट साहब ने 30 अप्रैल का। दूसरी जानब अभी तक केपी वाले गवर्नर जो हैं वो वही बातें कर रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर है का मसला है, वहाँ पे पुलिस फ्री नहीं है, सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर सकते, पैसे नहीं है। तो ये तो अल्टीमेटली मामला फिर जाएगा कहाँ पे? डू यू थिंक कि द ट्राइका शुड सिट, जो प्रेसिडेंट हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, समबडी एल्स यू नो, जो इस मुल्क के अंदर होता रहा है माजी के अंदर, और बैठ के कोई खान साहब भी जो है, ही शुड ऑल्सो सिट देयर, कोई एक फाइनल कोई स्ट्रैटेजी बननी चाहिए? डू यू थिंक आप किसी की इज्जत नफ्स को कितना वो करना चाहते हैं? खान साहब पब्लिकली कह चुके हैं कि मैं सबसे बात करने को तैयार हूँ। खान साहब ने 2 दिन पहले भी कहा कि मैं सियासत है, मैं मुल्क में इंतशार नहीं चाहता, मैं सबसे बात करने को। और तुसी चाहते हो कि अगर खान इलांदे तरले करेगा तो खान तरले किसी से नहीं करेगा। उसने कह दिया कि मैं सबसे बात करने को तैयार हूँ। अब सैनिटी शुड प्रिवेल और इन सब को अकल करनी चाहिए। मुल्क में इंतशार की जिम्मेदार हुकूमत होती है, क्योंकि हुकूमत वक्त का काम होता है इंतशार को कंट्रोल करना, फैलाना। अगर कोई बुजुर्ग जो है वो जेल में रहे हैं और वो आज अपने बदले उतारना चाहते हैं, तो इस तरह बदले उतारने से आपकी पार्टी को भी नुकसान होगा और इस मुल्क को। सबसे बड़ा पार्टियों का क्या है, पार्टियां आती जाती रहती है, पाकिस्तान में रहना, पाकिस्तान को नुकसान होगा। एक पासे थोड़ा ਜਿਹੜਾ फाइनेंस मिनिस्टर है वो सानू दस रहा है, IMF कह रहा है कि सानू अपने मिसाइल का डाटा दियो, सानू फलाने का डाटा दियो, और दूसरे पासे सबसे ज्यादा मसला ही तो फाइनेंस मिनिस्टर बेचारे को है कि कहते कुछ थे, यहाँ पे आके उनको उल्टा पड़ गया सारा कुछ। तो मेरी आवाज निकल गई। तो अब यहाँ पे साथ एक तरफ इतनी संजीदा स्टेटमेंट के मुल्क से जो लोग मुल्क को पैसा देना चाहते हैं और जिस उम्मीद पे अभी तक ये बैठे हैं और डिफॉल्ट डिक्लेयर कोई नहीं कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि उन्होंने इनसे मुल्क के हसास तरीन चीजों के ऊपर डाटा मांग लिया है। दूसरे पासे तुसी पाकिस्तान की सब तो वड्डी अपोजिशन दे घर जिहड़ा है
وہ تسا آنسو گیس دی شیلنگ اس طرح کر رہے ہو جب کشمیر دے ہوتے انڈین فوج کر رہی ہے. آپ پاکستانی بچوں کو پی جے میر صاحب نے ٹھیک کہا تسی پکڑ لیا اور پرزن وین میں بٹھاؤ ڈانگا مار مار کے تسی بچوں کو مطلب ہے کیا کی کرنا چاہتے ہو؟ جس نے آج پولیس سے بغیر کسی گناہ کے آج ڈنڈے کھائے ہیں ساری زندگی وہ پولیس کی رسپیکٹ نہیں کرے گا. بالکل ساری صحیح ہے. زندگی وہ آپ سے پیار وہ ساری زندگی آپ سے نفرت بالکل کرے گا. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے, بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. اور ویسے بھی میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ نگراں حکومت کا کام صرف فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کو فیسیلیٹیٹ کروانا ہے, جو کہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. یہ سارا کچھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ظاہر ہے کہ اس سے ملک کو مزید نقصان پہنچے گا. شیخ وقاص اکرم صاحب بہت شکریہ آپ کا, سینئر رہنما پی ٹی آئی کے, اور جناب پی جے میر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے تیمور تالپور صاحب, جناب اظہر صدیق صاحب اور شوکت یوسف زئی صاحب. سب مہمانوں کا شکریہ. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. وحید حسین کو پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.